देखिए पागल को तो हर कोई पागल ही नजर आएगा, मुझे तो उसकी हरकतें ही ऐसी लगती हैं। जो महिलाओं पे जिसकी माँ भी शर्मसार होगी कि मेरा बेटा मुझे जो है प्लॉट कह रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, हिंदुओं के पंडित बाबा बागेश्वर धाम ने एक बहुत ही कंटेंशनल बयान दिया है औरतों के बारे में। उसका कहना है कि औरतें जो कि सिंदूर नहीं लगाती वो एक खाली प्लॉट है और इस पर कोई भी इंसान कब्जा कर सकता है। दोस्तों, बाबा बागेश्वर धाम ने औरतों को एक खाली प्लॉट के साथ मुशाबत दी और ये बहुत ही कंटेंशनल बयान चला इंडिया के अंदर, जिसके रिप्लाई में इस औरत ने इसकी अच्छी भली धुलाई की। आज की वीडियो बहुत ही फनी होने वाली है और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव भी है, क्योंकि इस पर जाकिर नाइक साहब का भी रिएक्शन आया है। आइए देखते हैं इस वीडियो को। आप भी तमाम मेरे साथ वीडियो को लाजमी वॉच कीजिएगा। नहीं तो ऐसा बंदा जो महिलाओं को 50% महिलाओं को, जो देश की जननी है, उसको जो है वस्तु जमीन से जो है तुलना कर रहा है कि अब खाली प्लॉट है। हम खाली प्लॉट लगा रखे हैं क्या इन्होंने? तो हम और अगर हम खाली, अगर मैं सिंदूर नहीं लगाती तो इसका मतलब मैं खाली प्लॉट हूँ। उनका तो यही कहना है कि धर्म के अनुसार अगर देखा जाए, जो सिंदूर नहीं लगा रखा मतलब रजिस्ट्री नहीं हुई है, मतलब कोई भी कब्जा कर सकता है। कहने का मतलब ये है, सिंदूर लगाने से पता चलता है कि आप किसी की धरोहर हो। अच्छा, हाँ। और आदमी का से कैसे पता चलता है कि आदमी जो है उसकी रजिस्ट्री हो गई या नहीं हो गई? आदमी की क्या निशानी निकाली है हमारी? आदमी की निशानी भी तो बताए ना, या आदमी हमेशा ही खाली प्लॉट रहता है? क्या इस भारत में सारे आदमी जो है ना सिंदूर लगाते ना मंगलसूत्र पहनते? उनका कौन सा ऐसा तरीका है, चिन्ह है जिससे हम ये समझ सके इसकी रजिस्ट्री हुई है या नहीं हुई है? या सिर्फ आदमी तो कितनी भी शादी कर ले उसकी कोई रजिस्ट्री नहीं होती, उसके प्लॉट हमेशा खाली होता है। कितनी भी औरतें आ जाएं, बहन बेटी की उम्र की कितनी की भी आ जाए। बाकी मेरी अगर आप देखोगे भाई, मैं तो ना सिंदूर लगाती, ना चूड़ी पहनती, ना मंगलसूत्र पहनती, तो आप जो है ना फिर ये सोचोगे कि भाई मेरी रजिस्ट्री हुई नहीं है। क्या रजिस्ट्री लगा रखी है ये? इसके मुंह पे महिलाएं वहां पे ताली पीट रही हैं। ठीक है, तो ये बहुत वो हंस रही हैं। तो ये शर्म की बात है कि कैसे महिलाओं को आज भी बंधन में बांध रहे हैं ये। मतलब पहले पजेब पहनाते थे कि हाँ भाई छन छन की आवाज आ रही है तो इसका मतलब ये है, दूर से ही पता चल जाएगा कि भाई इसकी शादी हुई है, इसको नहीं छेड़ना है। ठीक है, और जिसके पजेब की आवाज नहीं आ रही है तो इसका मतलब पास आके देखो उसके मंगलसूत्र और टीका भी नहीं, सिंदूर भी नहीं है, तो इसका मतलब वो बिल्कुल ही जो है ना अनमैरिड है और इसको हम छेड़खानी कर सकते हैं। तो ये कैसी बयानबाजी, एक बाबा जो है पूरी मर्यादा का उल्लंघन ये जो है कर रहे हैं। और मैं तो कहती हूँ जितने महिला आयोग हैं वो जो है इस बात पर जो है बागेश्वर धाम पर FIR होनी चाहिए और जो है इस पर सरकार एक्शन लेनी चाहिए कि महिलाओं को एक प्लॉट जो है वो समझ रहे हैं। प्लॉट पे आओ, जमीन पे आओ, इसको खोदो, नोचो, कुछ भी करो। मिन्हा ज़ौजहा, ऐ इंसानों अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से बनाया है और उस जान से उसके जैसा जोड़ा बनाया है। इससे यह साबित होता है कि वही जान से जिससे आदमी बना है उसी से बनी है औरत। यानी रूहानी तौर पे औरत और मर्द यकसा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह शोरा में, सूरा नंबर 42 आयत नंबर 11 में, फातिरुस समावाति वल अर्द जअला लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, अल्लाह ने जमीन और आसमान बनाए हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे जैसा जिन्स का जोड़ा बनाए हैं। मतलब आदमी और औरत रूहानी तौर पे यकसा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह हिजर में, सूरा नंबर 15 आयत नंबर 29 में, कि मैंने इंसान को बनाया और अपनी रूह उसमें फूकी। अल्लाह ताला फिर से दोहराते हैं सूरह सजदा में, सूरा नंबर 32 आयत नंबर 9 में, हमने इंसान को बनाए और अपनी रूह इसमें फूकी। दोनों में, मर्द में भी और औरत में भी। इसके मानी ये है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला का इल्म हर इंसान को दिया कि अल्लाह सुब्हाना व तआला है। अल्लाह फरमाते हैं सूरह इसरा में, सूरा नंबर 17 आयत नंबर 70 में, वलक़द कर्रमना बनी आदमा, अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बनी आदम पर कर्म फरमाए। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने सारी बनी आदम पे रहमत फरमाए, चाहे वो आदमी हो या औरत, चाहे काला या सफ़ेद, अमीर या गरीब, हर बनी आदम, हर इंसान पे अल्लाह सुब्हाना व तआला ने करम फरमाए।
اسلام کے علاوہ اور بھی دوسرے مذہب ہے جو یہ مانتے ہیں کہ انسانیت ایک جوڑے سے بنی، آدم علیہ السلام اور بیوی حوا سے۔ اس بات کو عیسائی بھی مانتے ہیں، لیکن عیسائیت میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ انسانیت گناہ میں پیدا ہوئی ہے اور اس کے قصوروار ہے عورت، اور وہ کہتے ہیں کیونکہ بیوی حوا نے آدم علیہ السلام کو پھل کھانے پہ مجبور کیا، بہکایا، اسی لیے انسانیت گناہ میں پیدا ہوئی، اور وہ سارا الزام انسانیت کو گناہ میں پیدا ہونے کے لیے عورت پر ڈالتے ہیں۔ اسلام میں ہم مانتے ہیں کہ ساری انسانیت ایک جوڑے سے بنی ہے، آدم علیہ السلام اور بیوی حوا سے، لیکن قرآن مجید آپ پڑھیں گے تو قرآن مجید میں کہیں بھی الزام صرف عورت پر نہیں ڈالا گیا ہے۔ آپ اگر قرآن مجید غور سے پڑھیں گے تو نافرمانی کا الزام دونوں پہ برابر ڈالا گیا ہے، آدم علیہ السلام اور بیوی حوا پر۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ اعراف میں سورہ نمبر 7 آیت نمبر 19 سے 27 تک، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قرآن میں کم سے کم آدم علیہ السلام اور بیوی حوا کا ذکر، دونوں کا ذکر 1 درجن سے زیادہ بار کرتے ہیں ان آیتوں میں، اور اس میں کہتے ہیں کہ دونوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نافرمانی کی، دونوں نے توبہ کی اور اللہ نے دونوں کو معاف کیا۔ الزام دونوں پر برابر لگایا گیا ہے۔ قرآن مجید میں کوئی بھی آیت نہیں ہے جہاں صرف عورت یا صرف بیوی حوا پر الزام لگایا گیا ہے، لیکن قرآن مجید میں ایک آیت ہے سورہ طہ میں سورہ نمبر 20 آیت نمبر 121 جہاں صرف آدم علیہ السلام کا ذکر ہوتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ آدم علیہ السلام نے اللہ کی بات نہیں مانی۔ لیکن اگر آپ قرآن کو مکمل طور سے پڑھیں گے تو الزام دونوں پر برابر ہے، عورت اور مرد پہ، آدم علیہ السلام اور بیوی حوا پر۔ اور جب ہم پڑھتے ہیں بائبل، عیسائیت کی کتاب، اس میں لکھا ہے بک آف جینیسس میں چیپٹر نمبر 3، اس میں لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی عورت کو ایک سزا دیتے ہیں، ایک دنڈ دیتے ہیں، اور جو یہ پریگننسی ہے، حمل ٹھہرنا ایک عورت کے لیے سزا ہے۔ بائبل میں لکھا ہے بک آف جینیسس میں چیپٹر نمبر 3 ورس نمبر 16 میں کہ میں تیرا درد بھرا حمل بڑھاؤں گا، خدا کہتا ہے عورت سے، اور تو درد میں بچوں کو جنم دیں گی۔ میں تیرا درد بھرا حمل بڑھاؤں گا اور درد میں تو بچے جنیں گی، اور تیری خواہش تیرے شوہر کی ہوگی۔ تو اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ پریگننسی از اے کرس آن دا وومن، حمل ٹھہرنا ایک سزا ہے عورت کے لیے۔ لیکن جب ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 1 میں رسپیکٹ دا ووم دیٹ بور یو، عزت کرو اس کوکھ کی جس نے تمہیں جنم دیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انعام میں سورہ نمبر 6 آیت نمبر 151 میں کہ آپ اپنے والدین کی عزت کرو، نیک سلوک کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ لقمان میں سورہ نمبر 31 آیت نمبر 14 میں کہ ہم نے انسان کے لیے فرض کیا ہے کہ وہ اپنے والدین سے حسن سلوک کرے، اور آپ کی والدہ نے درد کے بعد درد سے آپ کو پیٹ میں سنبھالا اور 2 سال تک دودھ پلایا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ احقاف میں سورہ نمبر 46 آیت نمبر 15 میں وَيَسَّرْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ احسانا، ہم نے فرض کیا ہے انسانیت پر کہ وہ اپنے والدین سے حسن سلوک کرے، اور تمہاری والدہ نے مشکل سے تمہیں پیٹ میں سنبھالا اور درد کے ساتھ جنم دیا۔ جب ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں پتہ لگتا ہے کہ پریگننسی اپلفٹس اے وومن، کیونکہ عورت
इंसान को जन्म देती है, इसीलिए उसकी इज्जत और उठाई गई है, ना कि उसे नीचे किया गया है। और अल्लाह सुब्हाना व तआला के नज़दीक जिन्स, सेक्स कभी भी क्राइटेरिया नहीं है, कभी भी मयार नहीं है किसी को इज्जत देने के लिए या नीचे गिराने के लिए।